अस्सलाम वालेकुम। टुडेज़ विद फ़ातिमा में खुश आमदीद। आज का दिन कैसा रहेगा? 28 जुलाई 2025 पीर के दिन के बारे में जानने से पहले चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपका दिन कैसा गुजर रहा है। वीडियो की टाइमली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। इस चैनल पर डेली, वीकली और मंथली हॉरोस्कोप के अलावा ज़ोडिएक साइन की पर्सनैलिटी, कैरेक्टरिस्टिक्स, लकी नंबर, लकी कलर और प्लैनेट्स की ट्रांजिट से रिलेटेड भी वीडियोस अपलोड की जाती हैं। आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। इसके अलावा न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग फैक्ट्स और ज़ोडिएक साइन के अकॉर्डिंग फैक्ट्स अपलोड किए जाते हैं, वो भी आपको चैनल की प्लेलिस्ट पे मिल जाएंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। शुक्रिया। चलते हैं पहले स्टार की तरफ, जो कि है एरीज़ का 28 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा। तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक है तो इस वक्त में एरीज़ आपके नज़दीक किसी हद तक अल्फाज का इंतखाब ठीक करने की ज़रूरत पड़ेगी। मूड की एनर्जी काफ़ी हद तक बेहतर है। अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो सकती हैं। ईमानदारी, दयानतदारी के साथ काम करेंगे, रिज़ल्ट आपका बेहतर रह सकता है। ज़िम्मेदारियों में इजाफा हो सकता है। मनफी सोच से बचने की कोशिश करें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक आपके फैसले ठीक हो सकते हैं, लेकिन फ़ायदे और नुकसानात को जहन में रखना ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके मूड का, सपोर्टिव इन्वायरमेंट मौजूद है। बुनियादी मालूमात का आपके नज़दीक होना ज़रूरी होगा। इस वक्त में कोशिश करें, कोई नया काम शुरू कर रहे हैं तो एफ़र्ट करने की ज़रूरत होगी। मुश्किलात पेश आ सकती हैं, लेकिन मुस्बत सोच आपके लिए बेहतरीन रोल प्ले करेगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। मैदे के मसाइल प्रॉब्लम क्रिएट ना करें तो ज़रा एहतियात करें। किसी किस्म की एलर्जी की कंडीशन क्रिएट ना हो जल्द से रिलेटेड तो भी एहतियात करने की ज़रूरत होगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, इस वक्त में ताल्लुकात बेहतर रह सकते हैं, लेकिन अपने इख्तियारात का सही इस्तेमाल करें। गुफ्तगू इस वक्त में गलत फहमी पैदा ना करे तो ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। इस वक्त में आपके नज़दीक कोई आपकी मदद भी कर सकता है। बाहमी ताउन आपके लिए बेहतर साबित होगा। अंडरस्टैंडिंग डेवलप तो हो सकती है, लेकिन आपकी बात का, आपकी गुफ्तगू का कोई गलत मतलब ना ले तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में आपके नज़दीक की गई एफ़र्ट अपनी फैमिली से रिलेटेड और ईमानदारी, दयानतदारी से किया गया काम आपके ताल्लुकात के लिए, आपके काम के लिए बेहतर रहेगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, कोशिश करें इस वक्त में आपके नज़दीक कोई नया काम बेहतर रह सकता है। एफ़र्ट करने की ज़रूरत होगी। यूनिक आइडियाज़ आपके लिए काफ़ी हद तक बेहतर साबित हो सकते हैं। कामयाबी आपको मिल सकती है, लेकिन इस वक्त में कोशिश करें लापरवाही से बचें। आपके लिए सिचुएशन बेहतरी की तरफ जा सकती है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके जर्नल डे का, अपनी हेल्थ की तरफ लाजमी तवज्जो दें। गलतियाँ कम से कम करें। जॉइंट्स में पेन की शिकायत ना हो तो ज़रा एहतियात करें। बाहमी ताउन आपके लिए बेहतर रहेगा। ख़ानदानी मसाइल हल हो सकते हैं। गुस्से के मसले को हल करने की ज़रूरत होगी। तनकीद का सामना ना करना पड़े तो कोशिश करें गलतियाँ कम करें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक लापरवाही मौजूद है और माजी की गलतियाँ कुछ ज़्यादा सामने आ सकती हैं। बहस और तकरार से बचें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक नए आइडियाज़, यूनिक आइडियाज़ बेहतर साबित होंगे। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, टीम वर्क आपके लिए बेहतर है। बाहमी ताउन बेहतर है। फोकस होने की ज़रूरत पड़ेगी। ताल्लुकात बेहतर कायम हो सकते हैं। काम भी बेहतर रह सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, कोशिश करें वक्त ज़ाया करने से बचें। सपोर्टिव इन्वायरमेंट मौजूद है। कोई अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है, लेकिन इस वक्त में एडवेंचर करने से ग्रेस करें। नुकसान कुछ ज़्यादा हो सकता है। सीखी हुई चीज़ें भूलें ना, इस वक्त में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लकी कलर आपके नज़दीक गोल्डन है और लकी नंबर आपके नज़दीक 1 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ आप या करीमों का वर्ड और दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ, जो कि है टॉरस। 28 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा। तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स के ट्रांजिट का ताल्लुक है तो इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक सपोर्टिव इन्वायरमेंट क्रिएट हो सकता है, लेकिन ताल्लुकात को बेहतर करने की ज़रूरत पड़ेगी। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक आपके मुखालिफिन कुछ ज़्यादा ना हो तो ज़रा एहतियात करें। सलाहियत और काबिलियत आप में मौजूद है। दिल का अगर कोई मर्ज़ लाहक है तो भी एहतियात करने की ज़रूरत होगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके मूड का, एक्टिव रहना ज़रूरी होगा। समाजी मामलात बेहतर तो बन सकते हैं, लेकिन इख्तलाफ राय से बचें। इस वक्त में मुखालफत किसी हद तक बहस और तकरार से मज़ीद बढ़ जाएगी। आपके नज़दीक इस वक्त में अपनी हेल्थ का भी लाजमी ख्याल रखें। आपके नज़दीक इस वक्त में सांस का कोई मसला है या ज़हनी कोई मसला है तो भी एहतियात करने की ज़रूरत होगी। ब्लड प्रेशर के इश्यूज़ भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का,
कोशिश करें, इस वक्त में सेंसिटिव और टची कुछ ज़्यादा हो सकते हैं। समाजी मामलात बेहतर तो ज़रूर हैं, लेकिन ओवर थिंकिंग इस वक्त में आपके नज़दीक शक व शुबहात और गलत फहमियों को बढ़ा देगी। अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की ज़रूरत पड़ेगी। आपके नज़दीक इस वक्त में बैलेंस क्रिएट करना ज़रूरी है। कोशिश करें माजी के मसलों से बाहर निकल के आपके लिए सोचना बेहतर रहेगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, प्रोडक्टिविटी बेहतर बन सकती है, कॉन्फिडेंस बेहतर करने की ज़रूरत पड़ेगी। इस वक्त में आपके नज़दीक बाहमी ताउन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त की ज़रूरत पड़ेगी। इस वक्त में कोशिश करें, तनकीद को बर्दाश्त करें, फीडबैक को बर्दाश्त करें। आपके नज़दीक आप अपने काम को बेहतर कर सकते हैं, किसी का मशवरा आपके लिए बेहतर रह सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक जर्नल डे का, किसी कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रही हैं, कंपटीशन का लेवल बहुत हाई है, एफर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। फाइनेंस के इश्यूज़ की तरफ तवज्जो दें। इस वक्त में ताल्लुकात बेहतर तो रह सकते हैं, लेकिन आपके नज़दीक इस वक्त में किसी हद तक लापरवाही से बचना ज़रूरी होगा। बहुत जल्दी दूसरों से मुतासिर हो सकते हैं। अपने काम को बेहतर करने की ज़रूरत पड़ेगी। इंटरफेयर से ग्रेस करें, फ़ायदा आपको मिल सकता है, लेकिन वक्त के साथ किसी हद तक ताख़ीर ना हो तो ज़रा एहतियात करें। गुफ्तगू बेहतर तो बन सकती है, जज्बाती फ़ैसलों से ग्रेस करें। आपके नज़दीक शादीशुदा ज़िंदगी में ज़रूरियात में इजाफ़ा स्ट्रेस क्रिएट ना करे तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, सलाहियत और काबिलियत आप में मौजूद है, प्रोफेशनल स्किल्स भी बेहतर हैं, लेकिन इस वक्त में हालात में, वाक़यात में और मामलात में आपको बाहमी ताउन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, कोशिश करें, अपॉर्चुनिटीज़ आपके नज़दीक क्रिएट हो सकती है, लेकिन फाइनेंस के इश्यूज़ प्रॉब्लम क्रिएट ना करें तो ज़रा एहतियात करें। कॉन्फिडेंस का होना ज़रूरी है। प्रैक्टिकल वर्क करने की कोशिश करें। इस वक्त में आपके नज़दीक क्वालिटी को बेहतर करने की, काम की सीखने की सलाहियत को बेहतर करने की ज़रूरत पड़ेगी। आपके नज़दीक रूहानी ताल्लुक़ स्ट्रॉन्ग है, लापरवाही से बचें। सिचुएशन बेहतर तो रह सकती है, लेकिन एफ़र्ट करने की ज़रूरत होगी। लकी कलर ब्राउन है, लकी नंबर 2 है, और जितनी दफ़ा आसानी के साथ आप या वहाबों का वर्त और दूसरे पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ, जो कि है जेमिनी। 28 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा? तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक़ है, तो जेमिनी इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त की ज़रूरत पड़ेगी। रूहानी ताल्लुक़ आपका स्ट्रॉन्ग है। इस वक्त में कोशिश करें, स्ट्रेस से बचें। आप अपने मकासद में कामयाब तो हो सकते हैं, लेकिन ज़रूरियात में इजाफ़ा स्ट्रेस क्रिएट कर सकता है। अपनी हेल्थ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। काम में इजाफ़ा हो सकता है, वर्कलोड थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, लेकिन क्रिएटिविटी आपकी बेहतर बन सकती है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके मूड का, कोशिश करें इस वक्त में अखराजात में इजाफ़ा कोई स्ट्रेस क्रिएट ना करें। अगर कोई काम करें, चैलेंजेस क्रिएट हो सकती हैं। बहुत जल्दी काम को, मामलात को छोड़ने से गुरेज करें। कुछ मामलात में खामोशी इख्तियार करते हुए आप इख्तलाफात को बढ़ने से रोक सकते हैं। अपनी राय ज़रूर दें, लेकिन इस वक्त में मुखालफत की वजह से मसाइल बढ़ सकते हैं, तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। इस वक्त में जॉइंट्स में पेन की शिकायत हो सकती है, मसल्स में पेन की शिकायत हो सकती है, तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, कॉन्फिडेंस आपको बेहतर करने की ज़रूरत पड़ेगी। अपने इख्तियारात का सही इस्तेमाल करें। गुफ्तगू इस वक्त में गलत फहमी पैदा ना करें, तो ज़रा एहतियात करें। कुछ मामलात में खामोशी इख्तियार करते हुए आप अपना बॉन्ड अपनी फैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। ओवर थिंकिंग से बचें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, कॉन्फिडेंस होना ज़रूरी होगा। किसी की मदद आपके लिए बेहतर रह सकती है, आइडियाज़ भी बेहतर हैं। कोशिश करें गुफ्तगू आपकी बेहतर हो, किसी की मदद भी आपके लिए बेहतर रहेगी और अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट हो सकती हैं। लेकिन काम में गलतियाँ कुछ कम करें, वो कुछ ज़्यादा हो सकती हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके जर्नल डे का, समाजी मामलात की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। अखराजात में इजाफ़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अपने प्यारों की हेल्थ की तरफ भी लाजमी तवज्जो दें। ताल्लुकात में बेहतरी पैदा करने की ज़रूरत पड़ेगी। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक अगर आपको डायबिटीज़ का इशू है तो कुछ ज़्यादा एहतियात करें। काम में कामयाबी तो आपको मिल सकती है, तारीफ़ भी हो सकती है, लेकिन गलतियों को कंट्रोल करने की ज़रूरत पड़ेगी। डबल चेक करना ज़रूरी होगा। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक गलतियों को कंट्रोल करते हुए आपका काम बेहतर भी रह सकता है, तारीफ़ भी हो सकती है। रूहानी ताल्लुक़ आपका स्ट्रॉन्ग है। फ़ैसले आप ठीक कर सकते हैं। प्लानिंग करते हुए आगे बढ़ना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है न्यूमरोलॉजी का, अपॉर्चुनिटीज़ आपके नज़दीक क्रिएट हो सकती हैं। इस वक्त में अपनी कमज़ोरियों को समझते हुए अपनी मजबूतियों को सामने लेकर आने की कोशिश करें, आपकी तारीफ़ हो सकती है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, वक्त ज़ाया करने से ग्रेस करने की ज़रूरत होगी। कोई अपॉर्चुनिटी आपके लिए बेहतर रह सकती है। इस वक्त में आपके नज़दीक कुछ लिख रहे हैं, असाइनमेंट है, प्रोजेक्ट है, तो आपके लिए बेहतर रह सकता है, लेकिन चेक करना ज़रूरी होगा।
इस वक्त में अपनी लिमिटेशंस को समझें, चीज़ों को प्लान करें, मामलात को प्लान करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। लकी कलर नीला है, लकी नंबर 3 है और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या नूरों का वर्द और दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ जो कि है कैंसर। 28 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा? तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स के ट्रांजिट का ताल्लुक़ है तो इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक कुछ सीखना आपको फ़ायदा पहुँचा सकता है, तारीफ़ आपकी हो सकती है, काम आपका मुकम्मल हो सकता है, लेकिन बुनियादी मालूमात का होना ज़रूरी है। सांस का कोई मसला पैदा ना हो तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में आपके नज़दीक कंसंट्रेशन के इशूज़ मौजूद हैं, लापरवाही से बचें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके मूड का, अल्फाज का इंतखाब ठीक रखें। इस वक्त में आपकी बात को गलत ना समझा जा रहा हो तो ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। इंटरफेयर करते हुए किसी हद तक बहस और तकरार कुछ ज़्यादा बढ़ सकती है। पुराने मामलात में झगड़ों से बचना ज़रूरी होगा। महरूमियाँ, मायूसियाँ कुछ ज़्यादा महसूस हो सकती हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, इस वक्त में आपके नज़दीक ब्लड प्रेशर के इशूज़ की तरफ तवज्जो दें और आपके नज़दीक इस वक्त में मसल्स में पेन की शिकायत ना हो तो भी ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, बहुत जल्दी दूसरों से मुतासिर हो सकते हैं। बहुत ज़्यादा अपने बारे में गुफ्तगू करते हुए एहतियात करें। जल्दी एतबार करते हुए गलत फ़ैसले कर सकते हैं। ओवर जजमेंटल होते हुए ज़रा एहतियात करें। क्रिएटिविटी आपकी बेहतर ज़रूर है, लेकिन इस वक्त में किसी हद तक अपनी चीज़ों से रिलेटेड, अपने ताल्लुकात से रिलेटेड, अपने मामलात से रिलेटेड बहुत ज़्यादा अजनबी लोगों पर एतबार करते हुए ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। ताल्लुकात बेहतर तो रह सकते हैं, लेकिन इस वक्त में मामलात में इज़्ज़त और एहतराम रहे, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और धोखा भी बहुत जल्दी इस वक्त में मिल सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, कॉन्फिडेंस बेहतर रह सकता है, क्रिएटिविटी बेहतर रह सकती है, काम आपका बेहतर रह सकता है, लेकिन कोशिश करें ज़रा सा भी आपको काम पे डाउट हो रहा है तो पहले उन चीज़ों को क्लियर करें, आपके लिए ज़्यादा बेहतर साबित होगा। आगे जाके मसाइल कुछ ज़्यादा ना बढ़ें तो ज़रा एहतियात करें। चैलेंजेस मौजूद हैं, मुश्किलात मौजूद हैं तो डबल चेक करना ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक जर्नल डे का, एक्टिव रहने की ज़रूरत होगी। सपोर्टिव इन्वायरमेंट ज़रूर मौजूद है। कोई भी चीज़ ख़रीद रहे हैं, फ़रोख्त करें, डबल चेक लाजमी करें। बहस और तकरार से बचें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक अगर किसी काम में इनकार होता भी है तो भी बेहतर रह सकता है। गुफ्तगू में एहतियात करने की ज़रूरत होगी। गैर ज़रूरी अपने बारे में मालूमात देने से गुरेज करें। आप अपने नज़दीक समाजी मामलात में बेहतरी तो पैदा कर सकते हैं, लेकिन झगड़ों से, इख्तलाफात से बचें, वक्त ज़ाया करने से बचें। एक्स्ट्रा काम करना पड़ सकता है तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में सही डायरेक्शन में एफ़र्ट करें। आपको इस वक्त में किसी हद तक कोई धोखा ना मिले, आपका कोई फ़ायदा ना उठाए तो भी ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है न्यूमरोलॉजी का, बैलेंस क्रिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस वक्त में सुनी सुनाई बातों पर एतबार करते हुए एहतियात करें। थोड़ी तवज्जो के साथ मामलात को लेकर चलने की ज़रूरत पड़ेगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, आपकी ग्रोथ की कंडीशन बन सकती है, लेकिन सारे आपसे हमदर्दी करने वाले मौजूद नहीं हैं। कोई हॉबी आपके लिए बेहतर रह सकती है। इमोशनल फ़ैसले, जज्बाती फ़ैसले थोड़े ठीक करें। लकी कलर आपके नज़दीक नीला है, लकी नंबर आपके नज़दीक 2 है और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या नूरों का वर्द और दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ जो कि है लियो। 28 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा? तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स के ट्रांजिट का ताल्लुक़ है, इस वक्त में आपकी ऑब्जर्वेशन काफ़ी हद तक ठीक है, आप सही ताल्लुकात कायम कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको दिल से रिलेटेड कोई मर्ज़ लाहक है तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में आपके नज़दीक ग्रोथ की कंडीशन बन सकती है, लेकिन कोशिश करें कि अपनी डाइट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। रूहानी ताल्लुक़ आपका काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग है, मनफी सोच से आपको बचने की ज़रूरत पड़ेगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके मूड का, कोशिश करें एक्टिव रहें। इस वक्त में आपको डाउट चीज़ों पे हो सकता है, लेकिन घबराएं नहीं, धोखे से आप बच सकते हैं। इस वक्त में एतबार करते हुए एहतियात कर सकते हैं, चीज़ों को सही ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। इस वक्त में जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें पेट से रिलेटेड कोई मसला पैदा ना हो और इस वक्त में आपके नज़दीक सांस से रिलेटेड कोई मसला पैदा ना हो तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, जज्बाती फ़ैसलों से गुरेज करें। ताल्लुकात बेहतर तो रह सकते हैं, लेकिन चैलेंजेस कुछ ज़्यादा मौजूद हैं। सेंसिटिव और टची कुछ ज़्यादा हो सकते हैं। क्रिएटिविटी आपकी बेहतर ज़रूर है, लेकिन लिमिटेशंस को लाजमी पहचानें। एडवेंचर करने से गुरेज करें।
اس وقت میں آپ کے نزدیک کافی حد تک تعلقات میں صحیح فیصلے کر سکتے ہیں، صحیح لوگوں پہ اعتبار کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو ذرا سا بھی ڈاؤٹ ہو رہا ہے تو چیزوں کو کلیئر کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کانفیڈنس بہتر رہ سکتا ہے، پروفیشنل سکلز آپ میں موجود ہیں، کسی کام میں پہل کریں گے، بنیادی معلومات کا ہونا ضروری ہوگا کیونکہ چیلنجز کریٹ ہو سکتے ہیں لیکن آپ کے لیے اپرچونیٹیز کریٹ ہو سکتی ہیں۔ اس وقت میں کسی حد تک کامیابی بھی آپ کو مل سکتی ہے، آپ کی گئی ایفرٹ ضائع نہیں جائے گی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک جرنل ڈے کا، ٹرپ ٹریول بہتر رہے گا، روڈ سیفٹی کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اس وقت میں کوئی بھی آن لائن ٹرانزیکشن کریں ذرا احتیاط سے کریں، بینک سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کے کام ہیں ذرا کیئرفلی ڈبل چیک کرنا ضروری ہوگا۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک سماجی معاملات میں بہتری تو پیدا ہو سکتی ہے لیکن کوشش کریں لاپرواہی سے بچیں۔ اس وقت میں کام بہتر رہ سکتا ہے لیکن دھوکے سے بچنا ضروری ہوگا۔ سنی سنائی باتوں پر اعتبار کرتے ہوئے ذرا احتیاط کریں۔ اس وقت میں ڈبل چیک کرنے کی چیزوں کو ضرورت پڑے گی، ضروریات میں اضافہ پرابلم کریٹ کر سکتا ہے۔ شادی شدہ زندگی میں آپ اختلافات کو کنٹرول کر سکتے ہیں اور اپنا بانڈ اپنی فیملی کے ساتھ اسٹرانگ کر سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکتی ہے تعلقات میں لیکن کوشش کریں غلطیاں کم سے کم کریں، پرانی غلطیاں دوبارہ رپیٹ ہوتے ہوئے نقصان کچھ زیادہ ہو سکتا ہے۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک سماجی معاملات میں باہمی تعاون کافی زیادہ ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے اسٹوڈنٹ ہونے کا، کوشش کریں آپ کے نزدیک اس وقت میں کسی کی مدد بہتر رہ سکتی ہے لیکن گفتگو کا بہتر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ کسی کی مدد کے ساتھ ساتھ آپ کی اپنی آبزرویشن بھی بہتر ہے۔ تنقید سے بچیں، غلطیوں سے بچیں، چیزوں کو آرگنائز کرتے ہوئے فیصلے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ آپ کے نزدیک آپ کی تعلیم بہتری کی طرف جا سکتی ہے، پروفیشنل سکلز بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ لکی کلر گرے ہے، لکی نمبر 4 ہے اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ آپ یا وہابو کا ورد اور درشتی پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے ورگو۔ 28 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک آپ معاملات کو بہترین طریقے سے لے کے چل سکتے ہیں۔ آپ کے نزدیک مون کی انرجی بھی بہتر ہے، سن کی انرجی بھی بہتر ہے لیکن کوشش کریں پر امید رہیں۔ اگر کسی کام میں پہل کر رہے ہیں سچویشن بہتر رہ سکتی ہے، اہم کام آپ کے مکمل ہو سکتی ہیں لیکن کسی حد تک کوشش کریں کہ منفی سوچ سے بچیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، کوشش کریں اس وقت میں فوکس ہونا ضروری ہوگا، منفی سوچ سے بچنا ضروری ہوگا، مقاصد میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ایمانداری دیانتداری سے کیا گیا کام آپ کا ضائع نہیں جائے گا، کام تاخیر کا شکار نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل ڈائٹ کی طرف توجہ دیں۔ اگر آپ کو ڈائبٹیز کا کچھ ایشو ہے تو کچھ زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اس وقت میں جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، آپ کی پرسنالٹی اس وقت میں بہتر بن سکتی ہے، شخصیت بہتر بن سکتی ہے۔ ایمانداری دیانتداری سے معاملات کو لے کے چلیں گے، کافی حد تک تعلقات مضبوط ہو سکتے ہیں لیکن کوشش کریں ماضی کے معاملات کی وجہ سے جھگڑے کچھ زیادہ نہ بڑھیں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک اوور تھنکنگ کی وجہ سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، ٹیمپرامنٹ کے ایشوز بھی موجود ہیں۔ ہر کسی سے ہمدردی کی امید رکھنا آپ کے لیے غلط ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کا بانڈ آپ کی فیملی کے ساتھ اسٹرانگ تو ہو سکتا ہے لیکن غلط فہمیوں کو دور کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کانفیڈنس آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا، آئیڈیاز بہتر ہے، کسی کام میں پہل کریں گے بہتر رہ سکتا ہے۔ ضروریات میں اضافہ سٹریس کریٹ نہ کرے تو ذرا احتیاط کریں۔ اس وقت میں منفی سوچ میں غلط فیصلے کر سکتے ہیں تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک جرنل ڈے کا، بیہیویئر کے ایشوز کو کنٹرول کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک ہر کوئی آپ سے ہمدردی رکھنے والا موجود نہیں ہے، چینج آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ اخراجات میں اضافہ کوئی پرابلم کریٹ نہ کرے تو ذرا احتیاط کریں۔ اپنے پیاروں کی ہیلتھ کی طرف بھی لازمی توجہ دیں۔ اس وقت میں سماجی معاملات میں کسی حد تک لاپرواہی سے بچنا ضروری ہوگا، کانفیڈنس بہتر تو رہ سکتا ہے، شخصیت بھی بہتر بن سکتی ہے، پروفیشنل سکلز میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے، رائے آپ کی بہتر بن سکتی ہے۔ کوشش کریں وقت ضائع کرنے سے گریز کریں، حقیقت پسند ہونے کی آپ کو ضرورت پڑے گی، آپ کی گئی ایفرٹ آپ کی فیملی کے لیے ضائع نہیں جائے گی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، بیلنس کریٹ کرنا ضروری ہوگا، تھوڑی زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے نزدیک کمپٹیشن کا لیول کچھ ہائی موجود ہے،
जहाँ तक ताल्लुक़ है स्टूडेंट होने का, इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक गुफ्तगू का बेहतर होना ज़रूरी है। गलतियाँ कम से कम करें। बहुत सारे काम एक साथ कर रही हैं तो पहले एक काम मुकम्मल कर लें। आपका कोई काम ताख़ीर का शिकार ना हो तो ज़रा एहतियात करें। जल्दबाजी के फ़ैसले कुछ बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। लकी कलर आपके नज़दीक ग्रे है और लकी नंबर 5 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या नूरों का वर्द और दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ जो कि है लिब्रा। 28 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स के ट्रांजिट का ताल्लुक़ है, बाहमी मामलात में बेहतरी पैदा हो सकती है। वीनस की कंडीशन काफ़ी हद तक बेहतर है, लेकिन शेड्यूल को बनाना ज़रूरी होगा। वक्त ज़ाया कर सकते हैं तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में टेम्परामेंट के इश्यूज़ को किसी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। आपके नज़दीक रूहानी ताल्लुक़ काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग है, कोशिश करें फैसले ठीक करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके मूड का फोकस होते हुए प्रोफेशनल स्किल्स में आपके मज़ीद इजाफ़ा हो सकता है। तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। काम मुकम्मल हो सकता है, अगर पहले कोई काम नामुकम्मल था वो भी आपका बेहतरीन तरीके से मुकम्मल हो सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल डाइट की तरफ तवज्जो दें। कमर में कंधों में दर्द की शिकायत हो सकती है। इस वक्त में ब्लड प्रेशर के इश्यूज़ भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। जल्द का कोई मसला पैदा ना हो, निज़ाम हज़म का कोई मसला पैदा ना हो तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, गुफ्तगू बेहतरी की तरफ ले जाना ज़रूरी है। इस वक्त में आपका बॉन्ड आपकी फ़ैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग हो सकता है। रूहानी ताल्लुक़ आपका काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग है। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक शक व शुबात से बाहर निकलने की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन कोशिश करें कि किसी हद तक एतबार करते हुए भी एहतियात करें। आपकी ऑब्जर्वेशन काफ़ी हद तक बेहतर है, सही फ़ैसले आप कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, क्रिएटिविटी आपके लिए बेहतर रहेगी। लॉजिकल थिंकिंग आपको फ़ायदा पहुँचा सकती है। सही पहचान सकते हैं और सही एडजस्ट कर सकते हैं सिचुएशन के अंदर। प्रैक्टिकल वर्क करना आपके लिए ज़रूरी होगा और कुछ नया सीखना आपको फ़ायदा पहुँचा सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक जर्नल डे का, कोशिश करें इस वक्त में प्रैक्टिकल वर्क करें। आपके नज़दीक एक्सपेक्टेशंस दूसरों से रखने की बजाय ख़ुद काम करने की आपको ज़रूरत पड़ेगी। ख़ास तौर पे कोशिश करें इस वक्त में आपका बॉन्ड आपकी फ़ैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग हो सकता है। काम में लापरवाही से बचें, गलतियों से आप बच जाएंगे। इस वक्त में आइडियलिस्टिक सिचुएशन कुछ बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। किए गए वादे पूरा करने की ज़रूरत पड़ेगी। शादीशुदा ज़िंदगी में हकीकत पसंद होते हुए झगड़ों को कंट्रोल कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, ताल्लुकात बेहतर रह सकते हैं। बाहमी ताउन आपके लिए बेहतर साबित होगा। इस वक्त में आपके नज़दीक समाजी मामलात में किसी हद तक किसी मुश्तरका बात पर मुत्तफ़िक हुआ जा सकता है, जिसकी वजह से मसाइल कंट्रोल हो सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है स्टूडेंट होने का, कोशिश करें इस वक्त में आपके नज़दीक क्रिएटिविटी आपको फ़ायदा पहुंचा सकती है, लेकिन एफ़र्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। काम भी बेहतर रह सकता है, ज़िम्मेदारियां भी आप बेहतरीन तरीके से अदा कर सकते हैं, लेकिन लापरवाही से बचें। चीज़ों को, मामलात को, तालीम को ऑर्गेनाइज़ करने की ज़रूरत होगी। किसी का मशवरा आपके लिए बेहतर रह सकता है। लकी कलर आपके नज़दीक सब्ज़ है। लकी नंबर 6 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या लतीफ़ों का वर्थ और दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ जो कि है स्कॉर्पियो। 28 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स के ट्रांजिट का ताल्लुक़ है, आपकी कोई हॉबी, कोई आदत आपके लिए बेहतर साबित हो सकती है। एफ़र्ट करना बेहतर रहेगा, ख़ुद को इम्प्रूव कर सकते हैं, शख्सियत मज़ीद बेहतर बन सकती है, लेकिन आपके नज़दीक कंपटीशन का लेवल बहुत हाई है। जल्दबाजी में फ़ैसले करने से गुरेज़ करें। इस वक्त में आपके नज़दीक बहुत ज़्यादा अपने बारे में गुफ्तगू करते हुए अपनी मजबूरियों और कमज़ोरियों में इजाफ़ा कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके मूड का, आपके नज़रियात, असूल काफ़ी हद तक बेहतर है, लेकिन मुखालफत से बचें। इस वक्त में आपके नज़दीक इख्तलाफात किसी हद तक बढ़ सकते हैं। रोड सेफ्टी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक विटामिन की कमी की वजह से थकावट का एहसास कुछ ज़्यादा हो सकता है। हड्डियों में दर्द की शिकायत ना हो तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके लव लाइफ का, जज्बाती फ़ैसले कुछ ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित नहीं होंगे। जितने ज़्यादा सेंसिटिव और टची होंगे उतना ही गुस्सा बढ़ेगा और झगड़े बढ़ सकते हैं। इस वक्त में कोशिश करें सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त के साथ मसाइल को हल करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। आपका बॉन्ड आपकी फ़ैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग हो सकता है। किसी की गाइडेंस आपके लिए बेहतर तो रह सकती है, लेकिन इस वक्त में मूड स्विंग्स को कंट्रोल करने की ज़रूरत पड़ेगी। बिहेवियर के इश्यूज़ को कंट्रोल करते हुए आप किसी हद तक मामलात को बेहतर कर सकते हैं।
جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، پلاننگ کرتے ہوئے آگے بڑھنا بہتر رہے گا، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکتی ہے، کام بہتر بن سکتا ہے، لیکن کوشش کریں کہ آپ ریلیونٹ انسان سے انفارمیشن لیں۔ اس وقت میں مس گائیڈ نہ ہوں تو ذرا احتیاط کریں۔ آپ کے نزدیک گائیڈنس تو موجود ہے، لیکن صحیح انسان سے لینے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے جرنل ڈے کا، اپنی ہیلتھ کی طرف لازمی توجہ دیں۔ ایکسپیکٹیشنز بہت ہائی ہیں جس کی وجہ سے غلط فیصلے کر سکتے ہیں۔ فائدہ تو آپ کو مل سکتا ہے تعلقات میں، لیکن اس وقت میں کسی حد تک تعلقات کو مضبوط بھی کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ سنی سنائی باتوں کو ذرا اختیار کرنے سے گریز کریں، کیونکہ کام آپ کا خراب ہو سکتا ہے، مصروفیات کسی حد تک بڑھ سکتی ہیں، ذمہ داریوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ریلیونٹ انسان سے بنیادی معلومات حاصل کریں۔ شادی شدہ زندگی میں حقیقت پسند ہوتے ہوئے فیصلے آپ ٹھیک کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت میں ایکسپیکٹیشنز ہائی ہونے کی وجہ سے آپ کے نزدیک سینسٹیو اور ٹچی کچھ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، آپ کو اس وقت میں تعلقات کو مضبوط کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ باہمی تعاون ضرور ہے، اختلافات کو کنٹرول کریں، کسی مشترکہ بات کے اوپر اکٹھے ہوں، آپ کے لیے زیادہ بہتر ثابت ہوگا، لیکن اس وقت میں جذباتی فیصلے آپ کچھ زیادہ بہتر نہیں کر رہے ہوں گے، پر امید رہنے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، کوشش کریں، اس وقت میں کامیابی آپ کو مل سکتی ہے، کانفیڈنس آپ کا بہتر ہے، لیکن آرگنائز کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ معاملات کو ڈسپلن سے لے کے نہیں چل رہے ہوں گے تو ذرا احتیاط کریں، اور انا کے مسئلے کچھ زیادہ موجود ہیں تو ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے لکی کلر کا تو وہ سلور ہے، لکی نمبر 7 ہے، اور جتنی دفعہ ثانی کے ساتھ یا نوروں کا ورت اور درود پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ سیجیٹیریس۔ 28 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کے ٹرانزٹ کا تعلق ہے، اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک محرومیوں مایوسیوں سے باہر نکلنے کی ضرورت پڑے گی، انرجی کو ضائع کر سکتے ہیں، ہارڈ ورک کرنا ضروری ہوگا، چیلنجز کریٹ ہو سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں درگزر کرتے ہوئے آگے بڑھیں، آپ کے لیے زیادہ بہتر رہے گا۔ سماجی معاملات میں درگزر کرنا آپ کے لیے زیادہ ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، چیلنجز کریٹ ہو سکتے ہیں، سٹریس سے بچیں، گفتگو آپ کی بہتری کی طرف جا سکتی ہے، حقیقت پسند ہونا آپ کے لیے ضروری ہوگا۔ اس وقت میں کچھ زیادہ اوور تھنکنگ کرتے ہوئے حالات سے گھبرا سکتے ہیں، تو کوشش کریں اس وقت میں کسی حد تک پر امید رہیں اور ٹھیک فیصلے کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، آپ کے نزدیک بلڈ پریشر کے ایشوز بھی موجود ہیں تو بھی احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی، اور اگر آپ کو اس وقت میں دل کا کوئی مرض لاحق ہے تو کچھ زیادہ احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے لو لائف کا، اس وقت میں کوشش کریں، آپ کے نزدیک کسی حد تک اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر سکتے ہیں، سپورٹیو انوائرمنٹ تو موجود ہے، لیکن کوشش کریں، اس وقت میں غلط فہمیاں بھی اتنی ہی زیادہ موجود ہیں، دوسروں سے بہت جلدی متاثر ہو سکتے ہیں، اپنی چیزوں سے ریلیٹڈ تھوڑی احتیاط کریں، گر نہ جائیں، گم نہ جائیں تو ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ بانڈ آپ کی فیملی کے ساتھ اسٹرانگ ہو سکتا ہے۔ اس وقت میں اپنے اختیارات کا، اپنے وسائل کا صحیح استعمال کرنا ضروری ہوگا۔ آزادی کے چکر میں اپنے لیے مسائل مزید بڑھا سکتے ہیں، بہت زیادہ اپنے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے، شیئر کرتے ہوئے ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک جذباتی فیصلے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں، فیصلوں کو غلط کر سکتے ہیں، سپورٹیو انوائرمنٹ موجود ہے، اپرچونیٹیز کریٹ ہو سکتی ہیں، ایکسپیرینس آپ کی مدد کر سکتا ہے، لیکن لاپرواہی سے بچنا ضروری ہوگا، درگزر کرنے کی ضرورت ہوگی۔ پروفیشنل سکلز آپ کے بہتر ہیں، لیکن اس وقت میں کوشش کریں اپنے اختیارات کا صحیح استعمال کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک اختیارات کو غلط استعمال کر سکتے ہیں، آزادی کے چکر میں اپنے لیے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے جرنل ڈے کا، کوشش کریں اہم کام کو مکمل کریں، پریشر کریٹ نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں، کریٹیوٹی آپ کے لیے بہتر رہے گی، بزنس کریں بہتر رہ سکتے ہیں، انویسٹمنٹ بھی بہتر رہ سکتی ہے، لیکن کم سے سٹارٹ کریں، آپ کے نزدیک کسی کا مشورہ بہتر رہ سکتا ہے، یہاں تک کہ آپ کے کریئر کے لیے بھی بہتر ثابت ہو سکتا ہے، لیکن آپ کسی حد تک اپنے ریسورسز کا غلط استعمال نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں۔ جتنا زیادہ مادیت پرست ہوں گے اتنے ہی زیادہ اخراجات میں اضافہ کر لیں گے، تو ذرا احتیاط کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک شادی شدہ زندگی میں اپنا بانڈ اپنی فیملی کے ساتھ اسٹرانگ کرنے کی ضرورت پڑے گی، اختلافات میں اضافہ ہو سکتا ہے، ضروریات میں اضافہ سٹریس کریٹ نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے نیمرولوجی کا، آپ کے نزدیک اس وقت میں باہمی تعاون ضروری ہوگا، کسی حد تک مخالفت کا سامنا نہ کرنا پڑے تو ذرا احتیاط کریں، بحث اور تکرار سے بچیں، غلطیاں اس وقت میں کچھ زیادہ بڑھ سکتی ہیں،
ایک وقت میں آپ کے نزدیک کوشش کریں کہ ایک کام کو پراپرلی مکمل کریں۔ آپ کے نزدیک کسی ایک بات پر متفق ہوتے ہوئے آپ مسائل کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے اسٹوڈنٹ ہونے کا، اس وقت میں آپ کی گروتھ کی کنڈیشن بن سکتی ہے، لیکن کوشش کریں کہ اس وقت میں ڈسپلن کے ساتھ آگے بڑھیں۔ غلطیاں ماضی کی کچھ زیادہ دہراتے ہوئے مسائل کو مزید بڑھا سکتے ہیں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں چینج میں ایڈجسٹ کرنا ضروری ہوگا۔ نئی معلومات بہتر رہ سکتی ہیں، ٹریول بہتر رہے گا، لیکن روڈ سیفٹی کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک کچھ اہم معلومات بھولیں نہیں تو ذرا احتیاط کریں۔ کامیابی تو مل سکتی ہے، لیکن کچھ لکھ رہے ہیں ڈبل چیک کرنا ضروری ہوگا۔ کسی کی مدد بھی بہتر رہ سکتی ہے۔ لکی کلر سفید ہے، لکی نمبر 8 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا نوروں کا ورد اور دروشتے پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے کیپریکون۔ 28 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کے ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو کیپریکون کوشش کریں اپنے مقاصد تھوڑا احتیاط سے سلیکٹ کریں۔ بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز رکھتے ہوئے آپ اپنے لیے ہی سٹریس کریٹ کر سکتے ہیں۔ اسپیسیفک ہونے کی ضرورت پڑے گی، حقیقت پسند ہونے کی ضرورت پڑے گی۔ اپرچونیٹیز تو کریٹ ہو سکتی ہیں، لیکن صحیح راستے کا انتخاب کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، دوسروں سے بہت جلدی متاثر ہو سکتے ہیں اور غلط فیصلے کر سکتے ہیں۔ فیوچر سے ریلیٹڈ سوچ سمجھ کر آگے بڑھنا آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ اس وقت میں جذباتی فیصلوں سے گریز کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، لائف سٹائل ڈائٹ کی طرف توجہ دیں۔ آپ کے نزدیک جلد سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو، اور اس وقت میں ہڈیوں سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، سینسٹیو اور ٹچی کچھ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ دوسروں سے ایکسپیکٹیشنز کچھ زیادہ رکھ سکتے ہیں، اور پھر اتنی ہی زیادہ محرومیاں، مایوسیاں محسوس ہو سکتی ہیں۔ صبر، تحمل اور برداشت کی ضرورت ہوگی۔ چینج میں ایڈجسٹ کرنا ضروری ہوگا۔ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکتی ہے، تھوڑی سی ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک اگر تعلقات میں خرابی موجود ہے تو کچھ وقت دینا ضروری ہوگا۔ اس وقت میں ضروریات میں اضافہ بھی سٹریس کریٹ کر سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کوشش کریں کریٹیوٹی آپ کو فائدہ پہنچا سکتی ہے، کانفیڈنس آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک گروتھ کی کنڈیشن بھی بن سکتی ہے، لیکن اوور ججمنٹل ہوتے ہوئے احتیاط کریں۔ آپ کے نزدیک چینج میں ایڈجسٹ کرنے کی آپ کو ضرورت پڑے گی۔ جہاں تک تعلق ہے جرنل ڈے کا، کوشش کریں باہمی تعاون آپ کے لیے بہتر رہ سکتا ہے۔ سماجی معاملات میں بہتری پیدا ہو سکتی ہے۔ انویسٹمنٹ کریں، بہتر رہے گی۔ سیونگ کریں، بہتر رہ سکتی ہے، لیکن سوچ سمجھ کر کریں۔ خود کو امپروو کرنا ضروری ہوگا۔ فائنانس کے ایشوز کی طرف توجہ دیں۔ سماجی معاملات میں اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک نئے تعلقات بھی بہتر رہ سکتے ہیں۔ ایمانداری، دیانتداری سے آگے بڑھنا آپ کو فائدہ پہنچا سکتا ہے۔ کوئی نیا اسکل آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک وقت ضائع نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں۔ آپ کے نزدیک سینسٹیو اور ٹچی ہونے سے بچنا بھی ضروری ہوگا، کیونکہ آپ کے نزدیک بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز دوسروں سے کریٹ ہو سکتی ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے نیمرولوجی کا، ٹیم ورک بہتر رہے گا۔ باہمی تعاون آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنے مقاصد کی طرف توجہ دیں اور مقاصد کو تھوڑا احتیاط کے ساتھ سلیکٹ کریں۔ جہاں تک تعلق ہے اسٹوڈنٹ ہونے کا، کوشش کریں الفاظ کا انتخاب ٹھیک رکھیں، آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ کنفیوز کچھ زیادہ جلدی ہو سکتے ہیں۔ اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزارنا ضروری ہوگا۔ کسی کا مشورہ آپ کے لیے بہتر رہ سکتا ہے۔ اس وقت میں کوشش کریں پر امید رہیں، آپ کے لیے زیادہ بہتر ثابت ہوگا۔ شخصیت آپ کی بہتر بن سکتی ہے۔ تعلیم کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ لاپرواہی کسی حد تک موجود ہے تو احتیاط کریں، لیکن کریٹیوٹی کافی حد تک بہتر ہے۔ لکی کلر آپ کے نزدیک گولڈن ہے، لکی نمبر 9 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا نوروں کا ورد اور دروشتے پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے ایکویریس۔ 28 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کے ٹرانزٹ کا تعلق ہے، اس وقت میں آپ کے نزدیک صلاحیت اور قابلیت میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ کوشش کریں چینج میں ایڈجسٹ کریں۔ آپ کے نزدیک تعلقات بھی بہتر رہ سکتے ہیں۔ باہمی تعاون بہتر ثابت ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، منفی سوچ سے بچیں۔ پر امید رہتے ہوئے کسی حد تک سچویشن بہتر بن سکتی ہے۔ آپ اپنے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ دوسروں سے بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز رکھنے سے گریز کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، معدے کے مسائل پرابلم کریٹ نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں۔ اس وقت میں بلڈ پریشر کے ایشوز کی طرف بھی توجہ دینا ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، تعلقات بہتر رہ سکتے ہیں۔ اس وقت میں اپنے اختیارات کا صحیح استعمال کریں۔ روحانی تعلق آپ کا کافی حد تک اسٹرانگ ہے، لیکن اوور ججمنٹل ہوتے ہوئے آپ اپنے نزدیک پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں۔
جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کسی کی مدد کرنا آپ کے لیے بہتر رہے گا، پروفیشنل سکلز میں آپ کے مزید اضافہ ہو سکتا ہے، پر امید رہیں، گروتھ کی کنڈیشن بن سکتی ہے، گفتگو آپ کی بہتری کی طرف جا سکتی ہے، فوکس ہونے کی ضرورت پڑے گی، کامیابی بھی آپ کو مل سکتی ہے اور آپ کی گروتھ کی کنڈیشن بھی بن سکتی ہے، کوئی اپرچونٹی بھی آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے جرنل ڈے کا، کوشش کریں صبر، تحمل اور برداشت سے کام لیں، آپ کی ایفرٹ کی وجہ سے آپ کو کامیابی مل سکتی ہے، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکتی ہے، کام بہتر رہ سکتا ہے، لیکن صحیح سیکھنا بھی ضروری ہوگا اور بنیادی معلومات کا ہونا بھی ضروری ہوگا۔ انویسٹمنٹ کریں، سوچ سمجھ کر کریں، آپ کے لیے مزید بہتر رہے گی۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک سماجی معاملات میں بھی بہتری پیدا ہو سکتی ہے، نئے تعلقات بہتر رہیں گے۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک کوئی نیا کانٹریکٹ، کوئی نئی ڈیل بھی بہتر ثابت ہو سکتی ہے، ایکسپیرینس آپ کا بہتر رہے گا۔ شادی شدہ زندگی میں ضروریات میں اضافہ پرابلم کریٹ نہ کرے تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکتی ہے، بیلنس کریٹ کر سکتے ہیں، گفتگو آپ کی بہتری کی طرف جا سکتی ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی، پریکٹیکل ورک آپ کے لیے بہتر رہے گا، ضروریات میں اضافہ آپ کے نزدیک کوئی پرابلم کریٹ نہ کرے تو ذرا احتیاط کریں، پریکٹیکل ورک آپ کے لیے کامیاب بن سکتا ہے۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک کچھ سیکھنا، کوئی اسکل بھی بہتر رہ سکتا ہے، لیکن آپ کو نرم مزاجی کی ضرورت پڑے گی، شائستہ الفاظ سے آپ اپنے کام کو بہتر بنا سکتے ہیں، کریٹیوٹی آپ کی کافی حد تک بہتر ہے، لکی کلر سبز ہے، لکی نمبر 1 ہے، اور جتنی دفعہ ثانی کے ساتھ آپ یا نوروں کا ورد اور درشتی پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں آخری سٹار کی طرف جو کہ ہے پائسس۔ 28 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو پائسس، اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک آپ کو صبر، تحمل اور برداشت کی ضرورت پڑے گی، لیکن کوشش کریں کہ اپنی شخصیت پر، اپنے احترام پر، اپنے معاملات پر کمپرومائز نہ کریں۔ ایکٹیویٹیز بہتر تو رہ سکتی ہے لیکن اپنی ہیلتھ کی طرف لازمی توجہ دیں، تنقید سے بچیں، معاملات کو آرگنائز کرنے کی ضرورت پڑے گی، کریٹیوٹی آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگی لیکن بنیادی معلومات کا ہونا ضروری ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، حالات کو صحیح پہچانیں، پر امید رہیں، اس وقت میں آپ کے نزدیک پروجیکٹ بہتر تو رہ سکتا ہے لیکن اوور ججمنٹل ہوتے ہوئے غلط فیصلے کر سکتے ہیں۔ انویسٹمنٹ کریں، بہتر رہے گی، سوچ سمجھ کر کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، نظام ہضم کا کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں، خون سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو تو بھی احتیاط کریں، اور گردوں سے ریلیٹڈ بھی احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، جذباتی فیصلے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں، اپنے ساتھ ساتھ اپنے پیاروں کی گروتھ کا بھی خیال رکھیں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک تعلقات بہتر تو رہ سکتے ہیں لیکن کسی حد تک آپ کے نزدیک اس وقت میں غلط فہمیاں نہ بڑھیں تو ذرا احتیاط کریں۔ آپ کے اصول و ضوابط کافی حد تک بہتر ہیں، آپ کو بہترین طریقے سے گائیڈ کر سکتے ہیں، لیکن پریشر میں اس وقت میں ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت آپ کو پڑے گی، چینج میں ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، تعلیم آپ کو فائدہ پہنچا سکتی ہے، گفتگو آپ کی بہتر رہ سکتی ہے، دوسروں کا احساس بھی کر سکتے ہیں، تعلقات بھی بہتر رہ سکتے ہیں، کوئی نئی ڈیل بہتر رہ سکتی ہے، کوئی نیا کانٹریکٹ بہتر رہ سکتا ہے، بزنس کر رہے ہیں اچھا رہ سکتا ہے۔ اس وقت میں کوشش کریں کہ آپ کے نزدیک لاپرواہی سے بچیں۔ جہاں تک تعلق ہے جرنل ڈے کا، صبر، تحمل اور برداشت کی ضرورت ہوگی، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکتی ہے، کامیابی آپ کو مل سکتی ہے، کچھ پیمنٹس رہتی تھی کلیئر کر لیں، آپ کے لیے زیادہ بہتر رہے گا، اوور ریئیکٹ کرنے سے گریز کریں، سماجی معاملات آپ کے بہتری کی طرف جا سکتے ہیں، آپ کا بانڈ آپ کی فیملی کے ساتھ اسٹرانگ ہو سکتا ہے، بزنس کر رہے ہیں پہلے چیزوں کو کلیئر کر لیں، وقت ضائع کرنے سے بچیں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک سینسٹیو اور ٹچی کچھ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ شادی شدہ زندگی میں بھی کوشش کریں کہ اس وقت میں آپ کی ایفرٹ کچھ زیادہ بہتر ثابت ہو سکتی ہے، دوسروں سے بہت زیادہ امیدیں وابستہ کرنے سے گریز کریں۔ جہاں تک تعلق ہے نیمرولوجی کا، آپ کے نزدیک اس وقت میں بنیادی معلومات کے ساتھ ساتھ کچھ ایکسٹرا سکلز کی بھی ضرورت پڑے گی، ایکسپیرینس آپ کے لیے بہتر رہے گا،
اس وقت میں جذباتی فیصلوں سے گریز کریں، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنے کی ضرورت پڑے گی اور پر امید رہنا ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، وقت ضائع کرنے سے بچیں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں کسی حد تک الفاظ کا انتخاب ٹھیک رکھیں۔ آپ کو نرم مزاج ہونے کی ضرورت پڑے گی۔ اس وقت میں کسی حد تک ماضی کے مسائل پرابلم کریٹ نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں۔ بہت جلدی کسی کام میں شامل بھی ہو سکتے ہیں اور چھوڑ بھی سکتے ہیں، اس چیز سے آپ کو بچنا ضروری ہوگا۔ کریٹیوٹی آپ کے لیے بہتر رہے گی۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک لکی کلر پرپل ہے اور لکی نمبر آپ کے نزدیک 2 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ آپ یا کریموں کا ورد اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ آخر میں دعا ہے، اللہ سب پر آسانی فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔